अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे और दुआ है कि आप सबके वालिदैन और घर वाले सलामत रहें। मेरे लिए भी दुआएं किया करें और मुझे अपनी दुआ में शामिल रखें। अल्हम्दुलिल्लाह, खुदा का शुक्र है कि मैं भी ठीक हूँ। आज मैं जिस वीडियो पर रिएक्शन दे रही हूँ, बहुत रिक्वेस्ट आई मुझे कि आप भी अरबईन वॉक पर वीडियो बनाएं और इस पर रिएक्शन दें। और मैंने सुना भी है काफी कि करबला में श्राइन की तरफ जो अरबईन होती है, बहुत ज्यादा हॉस्पिटैलिटी होती है, बहुत ज्यादा मेहमान नवाजी होती है और ये तो बहुत ही अच्छी बात है। आज के दौर में कोई किसी को फ्री का कुछ खिलाना पसंद नहीं करता और हकीकतन यही है कि इतनी महंगाई हो गई है कि कोई किसी को क्या खाने पीने की चीज देगा। सबसे पहले तो इंसान ये सोचेगा कि हम जो है अपना ही पेट भर लें, लेकिन यहाँ पर लोग इतने ऐसे मौजूद हैं कि मैंने देखा कि और सुना भी है कि लोग जो हैं मतलब दे रहे होते हैं चीजें, और कुछ तो मैंने शॉर्ट्स में देखा भी कि लोग बैठे हुए होते हैं और तबर्रुक वगैरह जो होते हैं ये बांट रहे होते हैं। और फ्रेंड्स, मैंने ये बात देखी कि जो करबला है, मैंने जब सर्च करा इसको बहुत चीजों को, तो करबला तो बहुत ही एक छोटा है, मतलब एक छोटी स्पेस समझे, छोटी जगह, और तो कैसे इतने करोड़ों लोग, और ये भी मैंने देखा सर्च किया, करोड़ों की तादाद पे मिलियंस लोग जाते हैं और अरबईन करते हैं। वाकई में ये बहुत ही बड़ी एक समझे कि सोचने की बात है कि इसको कौन देखता है, इस निजाम को टोटल। वरना अभी जैसे उम्रा पे लास्ट टाइम हमारी फैमिली गई थी तो बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया था। अभी हज पे गए कुछ फैमिली मेंबर्स, तो बहुत ज्यादा हम लोग परेशान हो गए थे कि काफी ऐसी खबरें सुनने को मिल रही थी कि वहां पे मसले हो रहे हैं और लोगों की डेथ हो रही है। तो हमने भी कांटेक्ट किया अल्हम्दुलिल्लाह पे, कुछ जो फैमिली फ्रेंड्स वगैरह थे वो तो खैरियत से आ गए, लेकिन सोचें जरा कि वहां पर उससे ज्यादा लोग होते हैं। आइए मेरे साथ इस वॉक को देखिए, इस अरबईन को देखिए कि कैसे लोग मेहमान नवाजी करते हैं। मैं भी देखूंगी आपके साथ इंशाल्लाह, और दुआ है कि आप सब लोग जो मेरे साथ ये वीडियो देख रहे हैं इनको जज़ाए खैर परवरदिगार आलम अता करे। आइए इस वीडियो की जानिब। ओरिजिनल लिंक इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, वीडियो को आखिर तक देखिएगा। चलिए अरबईन पर। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तारीख की दुनिया में खुश आमदीद। मुझे डॉक्टर अली कहते हैं और आज की वीडियो में हम आपको इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के चेहलम, जिसे अरबईन कहा जाता है, ये कब मनाना शुरू किया गया और इस दौरान कौन से रूह परवर मनाजिर आपको इराक की सरजमीन पर देखने को मिलते हैं। आज चूँकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का चेहलम है, इसी मुनासबत से हम इसकी तारीख और रूह परवर मनाजिर आपके सामने पेश करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में लब्बैक या हुसैन कमेंट जरूर कीजिएगा। नाज़रीन, चंद बरसों से सफर के महीने में सोशल मीडिया अरबईन वॉक की तस्वीर और वीडियो से भर जाता है, जिनमें हर कोई इराकियों के जज्बा मेहमान नवाजी को सराहता नजर आता है। लेकिन उन तस्वीर और वीडियोस के पस मंजर में क्या अहम मौका है, ये शायद बहुत कम अफराद जानते हैं। अरबईन वॉक के बारे में आज की वीडियो बहुत ज्यादा दिलचस्प और बहुत मालूमाती है, लिहाजा मेरी गुजारिश है इसे आखिर तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों और अजीजों के साथ जरूर शेयर करें। नाज़रीन, ये 80 किलोमीटर तवील सड़क है, एक आम शहरा जो किसी भी मुल्क में दो शहरों को मिलाने के लिए तामीर की जाती है। लेकिन शिया मुसलमानों के लिए मुकद्दस समझे जाने वाले दो इराकी शहरों नजफ और करबला को मिलाने वाली इस सड़क पर मनाज़िर कुछ खास होते हैं। वहाँ पर जाबजा सफर के दौरान किसी भी मुसाफिर को पेश आने वाली हर जरूरत का मुफ्त इंतजाम होता है। कोई जबरदस्ती आपको जूस पिलाना चाहता है तो कोई खजूरें या दीगर इशाए खुर्दोनोश आपको पकड़ा देता है। कुछ बच्चे आपसे दरख्वास्त कर रहे होते हैं कि आप उनसे जूते पॉलिश करवा लें, तो कोई चाहता है आप उन्हें अपनी टांगे दबाने की सादत दे दें। नाज़रीन, सड़क किनारे एक तरफ सोफे लगे होते हैं ताकि थके हुए मुसाफिर उन पर बैठकर आराम फरमा लें।
تو دوسری جانب کسی نے اپنے گھر کے بہترین گدے بچھا رکھے ہوتے ہیں۔ ناظرین، آخر یہ کون لوگ ہیں اور اس سڑک پر یہ ساری چیزیں مفت کیوں بانٹ رہے ہوتے ہیں؟ اپنے گھروں کا بہترین سامان سڑک پر کیوں لے آتے ہیں؟ ناظرین، یہ مناظر عراق میں ہر برس سفر کے اسلامی مہینے میں ہونے والی 40 واقعے ہیں۔ مشی کے نام سے مشہور یہ عمل ہر برس لاکھوں افراد نواز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہلم کے موقع پر نجف سے کربلا کا پیدل سفر کر کے انجام دیتے ہیں، اور اس موقع پر غریب اور امیر کی تفریق سے بالاتر ہو کر مقامی عراقی زائرین کی خدمت میں ایک دوسرے پر سبقت لے جانے کی کوشش کرتے نظر آتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو یہ جان کر انتہائی حیرت ہوگی کہ جنگ زدہ ملک کے یہ باسی جو خود بمشکل گزارا کرتے ہیں، انہی دنوں کے لیے سال بھر کے لیے پیسہ جمع کرتے ہیں تاکہ دنیا کے مختلف ممالک سے آنے والے زائرین کی خدمت میں کوئی کمی نہ رہ جائے۔ ناظرین، 40 عربی گنتی میں 40 کو کہتے ہیں، اور اصطلاحاً کسی شخص کی موت کے 39 دن بعد اس کی یاد میں منائے جانے والے دن کو کہا جاتا ہے۔ عراق میں 40 کا تہوار سن 61 ہجری میں 10 محرم کو پیش آنے والے کربلا کے واقعے کے 40 دن کی تکمیل پر 20 صفر کو منایا جاتا ہے۔ 40 واقعہ کا آغاز کب ہوا اس بارے میں مصدقہ طور پر تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، تاہم نجف کے حوزہ علمیہ سے تعلق رکھنے والے عالم دین سید رضا کے مطابق تاریخی روایات کے مطابق حضرت جابر بن عبداللہ انصاری وہ پہلے شخص تھے جنہوں نے حضرت امام حسین علیہ السلام کی قبر مبارک کی زیارت کی۔ آج کربلا کے واقعے کو 1400 سال بعد بھی نواز رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربانی کی یاد میں دنیا کے کونے کونے سے کروڑوں افراد کربلا پہنچتے ہیں۔ ناظرین، عراق کے سابق صدر صدام حسین کے دور حکومت میں 40 واقع پر سخت پابندیاں عائد تھیں، اور حکام ہر برس عراقی عوام کو 40 کے موقع پر روکنے کی ہر ممکن کوشش کرتے تھے، تاہم اس کے باوجود اس سفر کا سلسلہ جاری رہا۔ سن 2003 میں صدام حسین کے دور اقتدار کے خاتمے کے بعد سے 40 واقع کا سلسلہ ایک نئے جذبے سے شروع ہوا، اور تب سے ہر سال اس سفر کے لیے کربلا پہنچنے والے افراد کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ ناظرین، 40 کے لیے زائرین کی آمد کا سلسلہ تب بھی جاری رہا جب عراق کا ایک بڑا حصہ شدت پسند تنظیم داعش کے زیر اثر تھا، اور بہت سارے ممالک اپنے شہریوں کو عراق کے سفر سے اجتناب برتنے کا مشورہ دیتے تھے۔ ناظرین، عموماً اس سفر کا آغاز نجف اشرف سے ہی ہو جاتا ہے، اور 40 کے لیے سفر کرنے والے زیادہ تر افراد نجف کے ہوائی اڈے پر ہی اترتے ہیں۔ ناظرین، جنہوں نے 40 کا سفر کیا ہے انہیں اندازہ ہوگا کہ دنیا بھر کے ہوائی اڈوں پر کھانے پینے کی چیزوں سے لے کر پینے کا پانی تک خریدنا پڑتا ہے، اور وہ بھی زیادہ قیمت پر۔ لیکن نجف اشرف ایئرپورٹ پر یا بصرہ ایئرپورٹ پر زائرین کے لیے یہ تمام چیزیں مفت ہوتی ہیں۔ دیکھا جائے تو 40 کے موقع پر سوائے جہاز کے ٹکٹ اور ویزے کے ہر چیز ہی تقریباً مفت ہوتی ہے۔ اس بات کا اندازہ ایئرپورٹ سے نکل کر آپ کو ہوتا ہے۔ ایئرپورٹ کے باہر سینکڑوں بسیں اور کاریں کھڑی ہوتی ہیں۔ بصرہ سے کربلا یا نجف یا کہیں بھی آپ نے جانا ہو، ایک مناسب قیمت طے کرنے پر وہ ڈرائیور آپ کو وہاں لے جاتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس پیسے نہیں تو فکر کی کوئی بات نہیں، بصرہ اور نجف کے رہائشی بنا کسی قیمت کے مفت یہ خدمت سر انجام دینے کو تیار نظر آتے ہیں۔ ناظرین، ایئرپورٹ سے جیسے ہی زائرین اپنے سفر کا پیدل آغاز کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی مسافروں کی خدمت کے لیے لوگ سٹال لگا کر بیٹھے ہوتے ہیں۔ ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے اس اہم تہوار میں پورا ملک شریک ہو۔ اگر آپ کی گاڑی کسی اور شہر سے وہاں سے گزر رہی ہو تو سڑک کے درمیان لوگ سیاہ پرچم لیے کھڑے ہوتے ہیں اور کسی گاڑی کو آگے نہیں جانے دیتے جب تک کہ زائرین ان کے ریسٹورنٹ پر کھانا نہ کھا لیں۔ جگہ جگہ پر امام حسین اور ان کے اصحاب کے لیے تعریفی کلمات اور 40 کے لیے آنے والے مہمانوں کے لیے استقبالیہ بینرز لگے ہوتے ہیں۔ ناظرین، ہر برس حضرت امام حسین علیہ السلام کے چہلم کے موقع پر نجف سے کربلا کا رخ کرنے والوں کی درست تعداد کے بارے میں مختلف اندازے لگائے جاتے ہیں، لیکن ایک محتاط اندازے کے مطابق 40 کے موقع پر اس علاقے میں 3 کروڑ سے زائد افراد کا اجتماع ہوتا ہے۔ نجف پہنچنے پر ہر کسی کو کربلا کا رخ کرنے کی جلدی ہوتی ہے، لہٰذا زیادہ تر افراد اپنا سامان نجف میں چھوڑ دیتے ہیں
और छोटे बैगों में सफरी जरूरियात का सामान लेकर पैदल करबला की जानिब रवाना हो जाते हैं। नाज़रीन, नजफ से करबला का फासला तकरीबन 80 किलोमीटर है। नजफ से करबला जाने वाली सड़क को एन नजफ के नाम से पुकारा जाता है। अरबईन के लिए आने वाले ज्यादातर अफराद उसी सड़क पर पैदल चलकर करबला पहुंचते हैं। नाज़रीन, ये अब आपकी कुव्वत, सेहत और हौसले पर मुनहसर है कि आप रोजाना कितना पैदल चल पाते हैं, ये फासला कितने दिन में तय कर पाते हैं। लेकिन उमूमन नजफ से करबला पैदल सफर करने वाले अफराद 3 से 4 दिन में ये सफर तय कर लेते हैं। अगर आप अरबईन वाक में शिरकत करने का इरादा रखते हो तो अपने बैग में किसी भी किस्म के कोई लवाजमात मत लेकर जाइए, क्योंकि वहाँ पर सब कुछ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाले मुफ्त आपको मुहैया करते हैं। खामखा वजन उठाने की जहमत ना कीजिए। एन नजफ पर करबला जाने वाले ज़ायरीन के लिए हर किस्म के इंतजामात किए जाते हैं। नाज़रीन, दुनिया के हर मुल्क की खुराक से लेकर बच्चों के पैम्पर्स और टिश्यू पेपर्स तक वहाँ मुफ्त दस्तयाब होते हैं। जगह जगह इराकियों ने अपने खानदानी नामों के साथ मौकब लगा रखे हैं। उन्हें आप आराम गाहें भी कह सकते हैं और क़याम ताम की जगह भी। वहाँ पर आप नमाज पढ़ने के लिए रुकने से लेकर जितनी देर चाहें आराम कर सकते हैं और इस दौरान अपना मोबाइल और दूसरी अशिया चार्ज भी कर सकते हैं। मौकब के अंदर चार्जिंग की तारों, वाईफाई, गर्मा गर्म खाने, मसाज और पैर धुलवाने से लेकर आपके गंदे कपड़े धुलवाने तक की सहूलत मुयस्सर होती है। अगर आपकी तबीयत नासाज हो जाए तो आपको किसी दवा की जरूरत है तो उसके लिए हर चंद किलोमीटर पर मेडिकल का स्टॉल, बमा डॉक्टर्स और अमला मौजूद होता है। छोटे छोटे बच्चे अपने सरों पर बड़े बड़े थालों में खाने की अशिया रखे आपको नजर आएंगे। इन सब का इसरार होता है कि आप उनका खाना जरूर खाएं। कई मुकामात पर तवील दस्तरखान बिछे नजर आते हैं। नाज़रीन, इस सड़क को दुनिया का सबसे बड़ा दस्तरखान कहना गलत नहीं होगा। इराकी न सिर्फ अरबईन बल्कि इसके लिए आने वालों की खिदमत को भी एक इबादत समझते हैं और इसीलिए वो ज़ायरीन की खिदमत में कोई कसर नहीं उठा रखते और पूरे इराकी खानदान इस खिदमत में बखुशी मगन दिखाई देते हैं। नाज़रीन, इराकी लोगों का कहना है कि इस अमल में वो बच्चों को खास तौर पर इसलिए शरीक करते हैं ताकि ज़ायरीन की खिदमत का अमल नस्ल दर नस्ल जारी रहे। अगरचे नजफ से करबला तक सड़क पर किए गए 99% इंतजामात मुकामी इराकी ही करते हैं, लेकिन वहाँ पर तकरीबन हर मुल्क का कोई ना कोई स्टॉल नजर आता है। कहीं पाकिस्तानी बिरयानी और चाय तैयार करके आपकी राह देख रहे होते हैं तो कहीं अचानक कोई लेबनानी आपके सामने आकर फलाफल थमा देता है। अरबईन वाक में जहाँ सिन्फ और उम्र की कोई तफरीक नहीं, वहीं ये सफर सिर्फ शिया मुसलमानों तक भी महदूद नहीं है, बल्कि सुन्नी, कुर्द, यज़दी, ईसाई, गर्ज के हर मजहब और फिरके के लोग बाहमी हमाहंगी से रवां दवा नजर आते हैं। नाजरीन, करबला शायद दुनिया का वो वाहिद शहर है जहाँ कोई तफरीक की खातिर नहीं जाता। वहाँ आने वाले तकरीबन सभी अफराद नवासे रसूल हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अहले खाना की अजीम कुर्बानी की याद मनाने आते हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़े में दाखिले के लिए कुल 10 दरवाजे हैं और हर दरवाजे पर इतना रश है कि खुदा की पनाह। आप वहाँ पे खड़े होकर बाज़ुकात सोच रहे होते हैं कि पता नहीं आप अंदर जा भी ना पाएं। नाज़रीन, अरबईन के मौके पर चूँकि करोड़ों अफराद करबला जाते हैं और हर एक का मकसद रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक ही पहुँचना होता है, तो इराकियों ने ऐसा इंतज़ाम कर रखा है जिसमें आपको 2 से 3 घंटे तो लग जाते हैं, लेकिन हर शख्स रोज़ा मुबारक तक ज़रूर पहुँचता है। ज़ायरीन एक तरफ से आते हैं, रोज़े को छूते हैं और सीधे बाहर निकल जाते हैं। वहाँ खड़ा होने का सोचिएगा भी मत। वहाँ पर तैनात मुहाफिजों की जानिब से आपको बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता है और वहाँ तैनात स्याह चादरों में मलबूस इंतहाई मुस्तैद खवातीन नरम झालरदार छड़ियाँ उठा रखी होती हैं। जैसे ही आप 1 सेकंड भी वहाँ पर रुकने की कोशिश करते हैं तो वो आपको बाहर निकाल देते हैं। नाज़रीन, करबला में भी एन नजफ जैसे इंतजामात मौजूद होते हैं। जा बजा खाने के स्टॉल्स और मोबाइल वॉशरूम्स वाली गाड़ियां खड़ी नजर आती हैं। जो लोग होटलों में रहने की सकत नहीं रखते उनके लिए मौक़ब लगाए जाते हैं जिनमें गद्दे, कंबल, तकिए और वॉशरूम्स का मुफ्त इंतजाम होता है। जिनको मौक़ब में जगह नहीं मिलती उनके लिए गलियों में छोटे टेंट लगाए जाते हैं। जो खैमे नहीं लाते उनके लिए खैमों का इंतजाम करके वहाँ पर सारे इंतजामात मौजूद होते हैं। नाज़रीन, रातों रात इतने ज्यादा कंबल्स और टेंट कहाँ गायब हो जाते हैं
होता यूं है कि बहुत बड़े बड़े ट्रक्स रात को कंबल फेंकते हैं और सुबह फजर की नमाज के वक्त उठाकर ले जाते हैं। नाज़रीन, ये छोटा सा शहर करोड़ों अफराद को कैसे समो लेता है, ये आज तक कोई नहीं समझ पाया। नाज़रीन, 20 सफर का दिन ये बहुत ज्यादा अहम दिन है। हर शख्स अपने काम काज छोड़कर रास्ते की सऊबतें बर्दाश्त करके इसी दिन के लिए वहां पहुंचता है। रश की सूरत हाल ये होती है कि रोज़ा मुबारक की बैरूनी दरवाजे तक जाते जाते 3 घंटे लग सकते हैं। नाज़रीन, रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर हाजिरी देने वालों की सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पर हुजूम होने के बावजूद इंतहाई सुकून होता है। ना कोई किसी से झगड़ता नजर आता है और ना ही कोई भगदड़ होती है। सब सुकून से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा पाक की जानिब जा रहे होते हैं, जैसे ये यकीन हो कि कुछ भी हो जाए वो रोज़ा पाक तक जरूर पहुंचेंगे। अगर किसी नौजवान के साथ कोई औरतें चल रही हों तो वो अपने आगे वाले शख्स के कंधे पर हल्का सा थपथपा कर बताता है कि साथ औरतें हैं, रास्ता बनाओ, और सब जितना हो सके इधर उधर खिसक कर रास्ता छोड़ देते हैं। नाज़रीन, इस हुजूम में शामिल किसी एक फिरके या तहजीब से ताल्लुक रखने वाले लोग नहीं होते। कहीं ईसाई मजहब से ताल्लुक रखने वाले अफराद सलीब उठाए रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जानिब बढ़ रहे होते हैं। कहीं सफ़ेद लिबास में मलबूस बोहरा बरादरी के अफराद एक ग्रुप की सूरत में रोज़ा पाक में दाखिल होते दिखाई देंगे। यूरोपीय और अफ्रीकी ममालिक के लोग भी अपने अपने मुल्कों के झंडे उठाए अपनी जुबानों में कलिमात पढ़ते अंदर जा रहे होते हैं। नाज़रीन, नवासा रसूल के रोज़ा पाक और इर्द गिर्द की गलियों में हर अफराद की जुबान पर एक ही विर्द जारी होता है, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। नाज़रीन, 1400 साल गुजर चुके हैं। इस्लाम के लिए जान देने वाले एक फर्द की कुर्बानी में क्या ताकत है कि दुनिया के कोने कोने से करोड़ों अफराद उनका गम मनाने और उनकी दी गई कुर्बानी की याद ताज़ा करने करबला की जानिब खींचे चले आते हैं। ऐसा महसूस होता है कि हर शख्स का इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से एक इनफरादी ताल्लुक है जिसे कोई दूसरा नहीं समझ सकता, और यही वो जज्बा है जो दुनिया के कोने कोने से हर मजहब के लोगों को करबला तक ले आता है, और इराकियों के खानदान दर खानदान इस खिदमत को इबादत समझते हैं। नाज़रीन, जो सबसे प्यारी बात यह है कि जब तमाम ज़ायरीन 20 सफ़र को इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक में चले जाते हैं तो उसके बाद इराकी ख़वातीन, बच्चे, बूढ़े और जवान मर्द फूट फूट कर रोने लगते हैं कि शायद हम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ज़ायरीन की वो खिदमत नहीं कर सके जो हक बनता था। नाज़रीन, ये वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के नज़ारे हैं जो आपको अरबईन पर करबला मुअल्ला में नजर आते हैं। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। वेलकम बैक फ्रेंड्स, और माशाल्लाह मेरे साथ आप लोगों ने वीडियो देखी। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मेरे साथ ये वीडियो देखी और मेरा रिएक्शन देखा। यकीन जाने मैं अभी इस वीडियो को देख रही थी, मैं खो चुकी थी इस वीडियो में कि किस तरीके से लोग जो हैं चीजें तकसीम कर रहे हैं। अपने घरों को उन्होंने बोला कि खोल देते हैं, और हर जरूरत की अशिया वहां पर मौजूद होती है। यानी अपने साथ सामान ले जाने की कोई जरूरत ही नहीं है, आपको हर चीज मिल जाएगी। किस तरीके से लोग पाँव दबा रहे हैं, मसाज कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स का यूज करते हुए, और किस तरीके से ब्लैंकेट वॉश हो रहे हैं। हर चीज का हाइजीन का भी ख्याल रखा जा रहा है। और हैरत की बात यह है कि लोग इतना सफर करके जाते हैं, यानी 80 किलोमीटर, वो भी पैदल। ये आसान बात नहीं है फ्रेंड्स। मतलब आप जिन्होंने तो किया होगा वो जानते होंगे इस चीज को कि यहाँ पे जरा सा चलना इतना मुश्किल हो जाता है, और ये वाकई में ये मोहब्बत ही है जो इनको 80 किलोमीटर का रास्ता पैदल सफर करवा देते हैं। और ये तो अरब मुल्क है, यहाँ पे तो वेदर भी बहुत ज्यादा गर्म होता है गर्मी की शिद्दत की वजह से, मगर फिर भी कितने मशरूबात हैं। कोई शरबत दे रहा है, कोई पाँव, कोई हर तरीके से, मतलब जो कोई खिदमत कर रहा है। कुछ लोग जूते पॉलिश करते हुए नजर आ रहे हैं, को मैंने देखा कुछ बच्चे जो है वो टिश्यू पेपर वगैरह तकसीम कर रहे हैं। यानी
کچھ نہ کچھ. اور ابھی میں ویڈیو کے بیچ میں سوچ رہی تھی جب انہوں نے کہا صاحب نے کہ ہر چیز ہوتی ہے موجود, آپ کو اپنے ساتھ سامان لے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, بلا وجہ اتنا ہیوی کیری کریں آپ اپنے سامان, اپنے ساتھ لگیج وغیرہ. تو میں یہ سوچ رہی تھی کہ شاید اپنے ساتھ صرف ضروری اشیاء, بچوں کے پیمپرز اور دودھ وغیرہ تو رکھنے پڑتے ہوں گے, لیکن اسی کے نیکسٹ ٹو دا انہوں نے یہ بات کلیئر کر دی. مطلب ابھی میں یہ سوچ ہی رہی تھی ویڈیو کے ڈیورنگ, اور انہوں نے اسی کے دوران یہ بات فوراً بتائی. ایسا لگا کہ انہوں نے میری بات سن لی ہے کہ پیمپرز تک ہوتے ہیں بچوں کے. مطلب واقعی میں ہر چیز فیسلٹی موجود ہے. اتنی اچھی بات انہوں نے یہ بات بولی کہ اپنے بچوں کو لے کر آتے ہیں, اپنے چھوٹے بچوں کو ساتھ لے کر آتے ہیں تاکہ یہ جو سلسلہ ہے وہ کنٹینیو رہے, وہ جاری رہے, نسل در نسل چلے. اور حقیقتاً یہی ہے کہ اگر آپ نے بچے کی بیسک کو وہ کر دیا, پر اسٹرانگ کر دیا, تو وہ تو سلسلہ جو ہے آپ کا نسل در نسل چلے گا. اگر بچے کے دل میں بغض حسین بٹھائیں گے تو بغض حسین ساری زندگی چلے گا, اور اگر محبت حسین بٹھائیں گے تو اس کی نسل در نسل میں وہ محبت حسین شامل ہوگا. اور یہ والی بات انہوں نے کتنی اچھی بتائی کہ ہر مسلک کے لوگ یہاں پہ کوئی نہیں کہ صرف شیعہ مسلمان ہی جائیں, اور ساتھ ہی ساتھ مسلمان تو چلیں اپنی جگہ, اہل سنت اور اہل تشیع, اور عیسائی جو ہیں سل وغیرہ اپنی جو ان کا نشان ہوتا ہے پلس کا, وہ لے کر چل رہے ہوتے ہیں. مطلب کہ کہنے کو وہ عیسائی ہیں, حضرت عیسیٰ کو مانتے ہیں, لیکن محبت حسین کے لیے وہ نکل جاتے ہیں. اور واقعی میں جو مجھے میرے فرینڈز نے ایک کامنٹ میں بتایا تھا کہ ایک راہب تھا, اس کو حضرت حسین علیہ السلام نے بیٹے دیے تھے, بیٹے کی دعا کی تھی اس نے. مجھے پورا اس نے ایک صاحب نے پورا ایک بہت زبردست کامنٹ بنا کے دیا تھا, میں نے کافی اس سے معلومات لی تھی. یعنی وہ یہ تھا کہ اس کے جو ہے اولاد نہیں ہو رہی تھی یا نہیں ہو سکتی تھی, تو اس نے ریکویسٹ کری حضرت حسین علیہ السلام سے, اور وہ چھوٹے سے تھے حضرت حسین علیہ السلام. مطلب آپ یہ دیکھیں بچہ چھوٹا سا اور وہ دعا دے دے تو اللہ تعالیٰ ایسی محبت کرتا ہے کہ اس کو 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں 7 بیٹے زبردست. اور سب جن کے واقعی میں اولاد نہیں ہے وہ اسی نام حسین کا نام لے کر دعا مانگے تو واقعی میں بیٹا بھی پروردگار عطا کرے گا. سکھ بھی موجود ہیں یہاں پہ, سکھ بھی آ رہے ہیں, اربعین کی واک کر رہے ہیں. تو اب میں اس بات پہ واقعی میں 110% شیورٹی کے ساتھ میں یہ کہہ سکتی ہوں, میرا پختہ یقین ہے کہ ہر مذہب میں حسینی پائے جاتے ہیں. کوئی نہ شیعہ, نہ سنی, نہ اہل حدیث, نہ دیوبندی, اور نہ سکھ, نہ عیسائی, اور جتنے مذہب ہیں. انہوں نے کہا افریقہ سے بھی لوگ آتے ہیں, اپنے اپنے ملکوں کے جھنڈے لے کر آتے ہیں. انشاءاللہ دعا ہے کہ مجھے بھی اس واک میں شامل ہو سکوں, آپ لوگ بھی اس واک میں شامل ہو سکیں. بہت ہی اچھی مہمان نوازی انہوں نے دکھائی, اور یہ لوگ کرتے ہیں. واقعی میں اس کا اجر ان کو خدا ہی دے گا, اور دنیا کی بہترین مہمان نوازی ہے. ابھی میں دیکھ رہی تھی حج کا, جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ کتنے سارے لوگ جو ہیں پریشان ہو رہے تھے, جنازے روڈوں پہ پڑے ہوئے تھے, اور کوئی جو حکومت ہے, جو پولیس والی ہے, وہ پولیس والے ہیں, وہ دیکھ نہیں پا رہے تھے. مطلب کہ وہ بھی ظاہر ہے ان کا قصور نہیں, حکومت کی, وہاں کی حکومت بھی اچھی ہے, لیکن ان کا جو ہے مطلب وہ نہیں تھا, ایک سمجھے نظام سیٹ نہیں ہوا تھا اس ٹائم. کچھ ان کی یا تو مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہوگی رش کی وجہ سے. تو آپ لوگ مجھے کامنٹس میں یہ ضرور بتائیے گا کہ ایسی کون سی پاور ہے, ایسی کون سی پولیس ہے, یا جو بھی سیکیورٹی سسٹم ایسا کون سا ہے کہ اتنا بڑا کہ 3 کروڑ, میں تو صرف کروڑ کہہ رہی تھی, مجھے تو اتنا آئیڈیا نہیں تھا, 1 کروڑ سمجھ رہی تھی, 3 کروڑ تو واقعی میں سنبھالنا بہت ہی مشکل چیز ہے اپنے ملک میں. یعنی اگر ہم پاکستان میں بھی سوچیں کہ ایسے لوگ آ جائیں تو ایک تو بھگدڑ مچ جائے گی, عجیب افراتفری مچ جائے, اور یہاں پہ تو کوئی ہو تو افراتفری مچ جائے, ایک ہنگامہ, شور شرابہ. یہاں تو ذرا سا کچھ ہو جائے تو لمبی قطاریں لگ جاتی ہیں, گاڑیوں کی ٹریفک جیم ہو جاتا ہے. انہوں نے بتایا, میں نے سنا کہ گاڑیاں جب آتی ہیں, انٹر ہوتی ہیں, تو کالے جھنڈے لے کے کھڑے ہو جاتے ہیں, گاڑی کو جانے نہیں دیتے. میں تو سمجھی شاید کچھ اس کے آگے بولیں گے, شاید روکتے ہیں یا کوئی پابندی لگاتے ہیں. پھر اس کے آگے انہوں نے یہ بات بولی کہ زبردستی کھانا کھلاتے ہیں ریسٹورینٹ میں, زبردست. یہاں پہ تو ابھی میں ذرا سا ایک جگہ گئی تھی, ایک
شہر کا میرا وہ ہوا تھا، ٹور ہوا تھا، وزٹ ہوا تھا. وہاں پہ تو کسی نے ہمیں جھوٹے کو پانی نہ پوچھا. جو ایک 80 روپے کی پانی کی بوٹل آتی ہے 50 روپے کی، وہ ہمیں 150 روپے کی ملی. یعنی کہ جس کا دل چاہ رہا ہے وہ لوٹ رہا ہے. جس طریقے سے جب ہماری بچی نے ایک پاپ کارن کا کچھ ایک پیکٹ مانگا تو کتنے کا پاپ کارن آتا ہے آپ لوگ بھائی چلیں 20 روپے کا 30 روپے کا. ان صاحب نے اتنا سا مجھے وہ پاپ کارن کا پیکٹ دیا 100 روپے کا. یعنی کہ میں تو وہیں پہ رنگ رہ گئی کہ ہمارے کراچی میں 30 روپے کا 20 روپے کا مل جاتا ہے، زیادہ سے زیادہ آپ 100 روپے کا دے رہے ہو. بھائی کیا مطلب، ہم اگر شہر سے آئے ہیں تو آپ اس طرح سے کرو گے ہمارے ساتھ ظلم. اور یہاں پر فری میں دیا جا رہا ہے، فری میں. میں تو سوچ نہیں سکتی، میں تو دل چاہ رہا ہے میں چلی جاؤں یہاں پہ. یعنی یہ کوئی بہت بڑا شہر، کوئی بہت بڑا ملک نہیں ہے. عراق کے اندر کربلا بہت ایک چھوٹا سا شہر ہے. آپ سرچ کریں، آپ کو سارا گوگل جو میپ پڑھنا جانتے ہوں گے وہ دیکھیں. جو حضرات ہیں مطلب اتنے سے اس میں اتنے سارے لوگوں کا آنا واقعی میں یہ ایک بہت بڑا میریکل ہے. بہت بڑی کوئی سپر پاور ہے کسی کی، یا بہت ہی اچھا کنٹرول ہے اس کنٹری کا یا اس شہر کا جو ہم کہہ سکتے ہیں. لیکن کچھ نہ کچھ ہے ضرور جو کنٹرول کیے ہوئے ہے. اور واقعی میں یہ کنٹرول میرے خیال سے تو یہ جو ذات ہے پروردگار کی، وہ محبت ہی اتنا کرتی ہے اہل بیت سے کہ انہوں نے مطلب اپنے گھروں کو لوگوں نے کھول دیا ہے کہ صرف اس لیے کہ کوئی ہمارا چھوٹا سا ایکٹ خدا کو پسند آ جائے. واقعی میں فرینڈز بہت مجھے دل چاہتا ہے میں اور مزید اس ٹاپک پہ بات کروں، مگر واقعی میں بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی. بس مختصراً یہ کہ اپنی اس پیاری بہن کو اجازت دیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیں. خدا آپ کے بھی گھر والوں کو سلامت رکھے، میرے بھی. اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئے ریئیکشن کے ساتھ. اللہ حافظ.